क्या मरियम नवाज वजीर आला है तो आप क्या चीज है? फिर इस्तीफे दे दे। अगर पंजाब में एक औरत गटर में गिरती है, एक औरत गटर में गिरती है, मरियम नवाज उस पर एक्शन लेती है, वो एक्शन लेती है क्योंकि पंजाब की एक औरत गटर में क्यों गिर गई, धकधक किसकी वजह से, किसकी गफलत से खुली थी? होने भी चाहिए, तो इंसानियत है। लेकिन मेरे वजीर आला साहब वो चलते हुए कह रहा है कि हाँ हाँ वो डॉक्टर कत्ल हुई है, हाँ वो आपस में क्या जमीन का तनाजा था, कोई शामिलात का तनाजा था, हाँ हाँ वो आपस में वो कुछ है, हाँ वो क्या उल्लू के पत्ते, क्या बस क्या का जवाब नहीं है कि क्या? यार अफसोस और अफसोस। क्या मरियम नवाज वजीर आला है तो आप क्या चीज है? फिर इस्तीफे दे दे। हम तो थक गए हैं, बार बार मुतालबा करते हैं कि अगर आपसे सूबा संभल नहीं रहा तो दे दे इस्तीफे, आपके वालिद का कोई मिरास तो नहीं है ना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नाजरीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ 22 फरवरी को रात 8 बजे कोहाट में DHQ की एक लेडी डॉक्टर जिसका नाम महवश रहीम है, उसको बड़ी बेदर्दी के साथ मार दिया गया। जब ये ड्यूटी पर जाती है, इसका रोज़ा होता है, रात 8 बजे इसकी ड्यूटी ख़त्म होती है। जब ये निकलने लगती है, रक्शे पर बैठती है, अभी रक्षा 200 मीटर पर जाता है कि वो दो आदमी जो पहले ही इसके इंतज़ार में बैठे होते हैं, वो इसको रक्शे से उतारते हैं और 9 गोलियों के फायर उसको मार देते हैं। उसकी मुकम्मल तफसीलात कि आया इन बंदों ने इस लेडी डॉक्टर को क्यों मारा, इसके साथ क्या दुश्मनी थी, इसके साथ कोई ज़मीन या जायदाद का तनाज़ा था, उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये एक इंतहाई दिलखराश वाक़या है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ये लेडी डॉक्टर महवश रहीम की है। लेडी डॉक्टर महवश रहीम मुल्तान के इलाके की रहने वाली थी। ये जब तालीम के सिलसिले में कोहाट गई, वहाँ कोहाट ही की होकर रह गई। ये 2007 में कोहाट गई थी और 19 साल हो गए थे इसको कोहाट में रहते हुए। इसने वहाँ शादी फिर मोहम्मद हुसैन नामी आदमी से कर ली जो कोहाट का रहने वाला था। मोहम्मद हुसैन जो था वो प्रॉपर्टी का कारोबार करता था। अल्लाह ताला ने मोहम्मद हुसैन और डॉक्टर महवश रहीम को 4 बच्चे दिए, जिनमें से 3 बेटे और 1 बेटी। ये डॉक्टर महवश रहीम DHQ हॉस्पिटल में MO मेडिकल ऑफिसर की ड्यूटी कर रही थी। दिन 12 बजे से लेकर 8 बजे तक इसकी ड्यूटी का टाइम था। ये जब 12 बजे ड्यूटी पर गई, जाकर इसने एमरजेंसी में इसकी ड्यूटी थी, सारे मरीजों को बारी बारी चेक किया और जो भी उनकी चेक लिस्ट थी वो देखी और उन पर दवाइयाँ लेकर तजवीज़ करके सारा कुछ चेक करके उनको दिया। उसके बाद इसका रोज़ा था, इफ्तारी का टाइम हो जाता है, ये इफ्तारी करती है। इफ्तारी के बाद उसके बाद ये अपने ऑफिस जाती है और मरीज़ों को चेक करती है। जब अपने ऑफिस जाती है, वहाँ औरतों को चेक किया जाता है। औरतें बारी बारी आती हैं, वहाँ पर 2 औरतें आती हैं, उनके साथ 2 मर्द होते हैं। वो जो होते हैं मर्द, वो पठान होते हैं। ये मर्द भी उस ऑफिस के अंदर आ गए। लेडी डॉक्टर महवश ने कहा कि यहाँ पर औरतों का आना सिर्फ जायज़ है, मर्दों का आना जायज़ नहीं, आप बाहर निकल जाएं, मर्दों का दाखिला ममनू है। वो पठान कहते हैं कि हमने अपनी औरतों को चेक कराए बगैर बाहर नहीं निकलना। डॉक्टर महवश कहती है कि जो जहाँ बैठी हैं औरतें, आप मर्द बैठे हैं, मैं उनको किस तरह चेक कर सकती हूँ? आप चले जाएं, मैं सिर्फ औरतों को ही चेक करती हूँ, यहाँ कोई मर्द नहीं, आपकी औरतों को मैं ही चेक करूँगी, इसलिए आप बाहर निकल जाएं। खैर वो पठान जो है बाहर नहीं निकलते। डॉक्टर महवश जो है वो सिक्योरिटी गार्ड को बुलवाती है और कहती है कि वो सामने जो 2 पुलिस वाले खड़े हैं उनको बुलवाओ और इनको बाहर निकाल दो। 2 पुलिस वाले आते हैं, उन 2 पठानों को बाहर निकाल देते हैं। अब ये पठान जो हैं बड़े ज़िद्दी थे, ये बात दिल पर ले गए। जब उनकी औरतों को चेकअप करके बाहर निकाल दिया जाता है, उनको भी ये बाहर बैठे रहते हैं। अब डॉक्टर महवश जब रात 8 बजे इसकी ड्यूटी ख़त्म हुई, इसने रक्षे को बुलवाया
اور رکشے پر بیٹھی. جب ابھی رکشا 200 میٹر کے فاصلے پر گیا، یہ باہر اس کے انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں، انہوں نے بہت زیادہ غصہ کر لیا اور ضد کی، پٹھان تھے نا. اور اس کے بعد اب رکشا 200 میٹر پر گیا، انہوں نے رکشے کے آگے آ کر رکشے کو روک لیا اور ڈاکٹر مہوش رحیم کو نیچے اتارا اور نیچے اتار کر 9 گولیوں کے فائر اس پر کر دیے. اور 9 گولیاں جب اس کو لگیں تو وہ موقع پر جاں بحق ہو گئیں. وہاں پر شور مچ گیا، عوام کٹھی ہو جاتی ہے، 15 پر کال کی جاتی ہے اور پولیس جو ہے KDA تھانہ کی موقع پر پہنچ جاتی ہے اور پولیس اس کی لاش کو اٹھاتی ہے، پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کر دیتی ہے. اس کے بعد سارے ڈاکٹر جو ہیں اکٹھے ہو جاتے ہیں اور احتجاج شروع کر دیتے ہیں. OPD اور ایمرجنسی سارا کچھ بند کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد یہ احتجاج کا دائرہ پھیل جاتا ہے. اس کے بعد پھر پولیس ایک FIR درج کرتی ہے جو نامعلوم افراد کے خلاف درج کی جاتی ہے. اس میں کسی بندے کا نام درج نہیں کیا گیا. دیکھیں، جب بھی کوئی بندہ دوائی لینے آتا ہے پنجاب کے ہاسپٹل میں یہ ہے کہ اس بندے کو دوائی جو ہے وہ شناختی کارڈ کے بغیر نہیں ملتی. جب تک شناختی کارڈ نہیں، دوائی نہیں ملے گی. جب پرچی پر ہر چیز نام منشن کیا جاتا ہے، وہ جو 2 عورتیں آئی تھیں ان کا نام تو لکھا ہوگا نا، ان کے شوہر کا نام بھی لکھا ہوگا، لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کہ اس FIR میں ان کا نام کیوں درج نہیں کیا گیا. وہ نامعلوم افراد کے خلاف کیوں FIR درج کی؟ اس میں نام درج ہونا چاہیے تھا. وہ جو پرچی انہوں نے ہسپتال میں آ کر ان کی بیویوں نے لی، وہاں کچھ نہ کچھ تو لکھا ہوگا نا، وہاں سے لیا جا سکتا تھا. اس طرح یہ نامعلوم افراد کے خلاف پرچہ درج کیا گیا. اب DPO شہباز الہی صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے CCTV کیمروں کے ذریعے ان کی شناخت کر لی ہے اور بہت جلد ملزمان کو گرفتار کر لیا جائے گا. یہ ایک دلخراش واقعہ تھا کہ 2 پٹھان بندے، جو میں تو کہوں گا کہ جاہل قسم کے ہوں گے، کہ جنہوں نے یہ صرف تھوڑی سی بات، معمولی سی بات تھی نا، کہ اس نے کہا کہ آپ باہر چلے جائیں. اس میں کون سا اتنا جائیداد کا، زمین کا تنازع تھا جو انہوں نے ڈاکٹر مہوش سے بٹوارا کرنا تھا. اور اس ضد کی وجہ سے ان 2 بندوں نے ڈاکٹر مہوش کو موقع پر ہی مار دیا. صرف معمولی سی بات پر 2 پٹھان بندے جنہوں نے اس ڈاکٹر مہوش کی زندگی لے لی اور اس کو اس جہان فانی سے رخصت کر دیا. ڈاکٹر کا ایک بہت اچھا شعبہ ہے جو انسانیت کی خدمت کرتا ہے. یہ جو ڈاکٹر ہوتے ہیں یہ بیچارے نہ دن نہ رات دیکھتے ہیں، انسانیت کی خدمت کرتے رہتے ہیں. اس طرح یہ ایک سہیل افریدی صاحب کے لیے چیلنج ہے کہ ان مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچائیں. اگر یہ پنجاب میں ہوتا تو اب تک یہ کب کے گرفتار ہو چکے ہوتے. یہ ایک دلخراش واقعہ تھا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اگر آپ YouTube چینل دیکھ رہے ہیں اس کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر دیں. اگر Facebook پیج دیکھ رہے ہیں تو اس کو فالو ضرور کر لیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.